हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूं और मैं उम्मीद करता हूं हमारी मोटिवेशनल चैनल लाइफ चेंजर पर जो वीडियोस हैं वो आपके लिए अच्छी हैं और आप उनसे फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। ज़रूर कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं कि कैसी आपके लिए वीडियोस जारी हैं। आज हम देख रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी का मुहर्रिक क्या है। थॉमस कार्लाइल कहता है, जिस आदमी के सामने कोई मकसद नहीं वो बेपतवार जहाज की मानद है। वो जहाज जिसका स्टीयरिंग नहीं है, जिसके अंदर पतवार नहीं है, जिससे उसे घुमाया जाता है, उस जहाज की मानद वो शख्स है जिसका कोई मकसद नहीं है। तो हर किसी की जिंदगी का कोई ना कोई मुहर्रिक होता है। हर शख्स की जिंदगी का कोई ना कोई मुहर्रिक है। अब मुहर्रिक का मतलब क्या? मुहर्रिक का मतलब है तहरीक देने वाला, चलाने वाला, या उभारने वाला, या तरगीब देने वाला। हर शख्स की जिंदगी में कोई ना कोई शख्स है जो उसे तरगीब दे रहा है। आप अपने मुआशरे में देखें, हमारे नौजवान जो हैं, जो दोपहर धूप में, जलती धूप में खड़े रहते हैं, कोई ना कोई चीज़ उसे तहरीक दे रही है। वो लड़कियों के पीछे वो जो है वो उस मामले में होते हैं। कई नौजवान हैं जो रात आधी रात पढ़ रहे होते हैं। जो CSS कर रहा है नौजवान, आधी रात पढ़ रहा है, वो मेहनत करता है, वो किताबी कीड़ा बन के रह जाता है। और आप देखते हो उसे तहरीक कौन सी चीज़, वो CSS जो उसने करना है, मुकाबले का इम्तिहान, जिसकी वजह से उसे एक पोस्ट मिलनी है। तो हर एक शख्स जो है उसको चलाने वाली जो चीज़ है वो मुहर्रिक कहलाता है। सबकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ मुहर्रिक हैं। आपकी ज़िंदगी का क्या मुहर्रिक है, ये आपने तलाश करना है। ये आपने देखना है कि मुझे कौन सी चीज़ जो है वो चला रही है। और ऐसे चंद अमामल का हम बयान करेंगे जो कि कुव्वत मुहर्रिका के तौर पर काम करते हैं। तहरीक देने वाली कुव्वत, जोश देने वाली कुव्वत, तरगीब देने वाली कुव्वत, उभारने वाली कुव्वत, हमें चलाने वाली कुव्वत जो है, इसको हम देखेंगे। कई लोग जो हैं वो असासे जुर्म है, जिनको जो है वो जिनकी कुव्वत मुहर्रिका है, उनको तहरीक दे रही है, जो मतलब उनका मुहर्रिक जो है वो असासे जुर्म है। वो गुनाह के जुर्म में, ये असास में इतना फंसे हुए हैं कि वो कुछ भी कर नहीं पा रहे। वो वहीं के वहीं स्टक हो गए हैं। जो कुछ उनसे मालूम, आपने कई फिल्मों में देखा होगा कि जनाब वो हीरो जो है वो जब गाड़ी चलाता है तो उसे जो है वो गाड़ी चलाने से डर लगता है। वजह क्या है कि वो माजी में कोई एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उसका कोई प्यारा छिन गया था। अब जब भी वो गाड़ी पे बैठता है उसे डर लगता है, उसे वो वाकया याद आता है। तो असासे जुर्म भी ऐसे ही काम करता है। जब आप अपनी जिंदगी में किसी ऐसे लम्हे में से गुजरे होते हैं जहां पर आप उसके बाद नदामत जो है महसूस कर रहे होते हैं, तो फिर वही जो पिछली नदामत है वो आपको चला रही होती है और आपको आगे बढ़ने नहीं देती है। तो ऐसे जो आपकी जो कुव्वत मुहर्रिका है, आपको उनमें से निकलना है। आपके मुहर्रिक को आपको देखने की, समझने की जरूरत है कि अगर मेरा मुहर्रिक मेरी तरक्की के लिए बाइस है तो फिर आप उस मुहर्रिक में चलते जाएं। लेकिन अगर आपका जो मुहर्रिक है, मतलब आपको जो तहरीक देने वाली चीज़ है या आपको उभारने वाली जो चीज़ है, वो आपको रोके हुए है, तो फिर आपको उस पर गालिब आना है। आज भी लोग जो है वो जिंदगी भर बेमकसद और आवारा जिंदगी गुजार रहे हैं, और उसकी वजह यह है कि उनका मुहर्रिक जो है वो पॉजिटिव नहीं है बल्कि कोई नेगेटिव है, जिसकी वजह से वो महदूद जिंदगी गुजार रहे हैं। बहुत से लोग लामहदूद जिंदगी गुजार रहे हैं क्योंकि उन्होंने कुव्वत मुहर्रिका को सही तौर पर इस्तेमाल किया। वो जो तहरीक देने वाली कुव्वत है उसको सही इस्तेमाल किया। तो मुझे और आपको ये समझना पड़ेगा कि मुझे तहरीक कौन सी चीज़ देती है। अगर मैं मुस्बत सिमत में जा रहा हूं तो कौन सी चीज़ मुझे तहरीक देती है। अगर मैं मनफी सिमत में जा रहा हूं, कौन सी चीज़ मुझे तहरीक देती है। बहुत से लोग अपने वक्त को ज़ाया कर रहे हैं और उनको पीछे से तहरीक कौन सी चीज़ें दे रही हैं, वो उन्हें पहचानना पड़ेगा। अगर आज भी मैं और आप इसमें फंसे रहेंगे तो फिर हम कभी भी वहां नहीं पहुंच पाएंगे जहां हम जाना चाहते हैं। तो एक और भी जो है वो कुव्वत मुहर्रिका का जो एक अंसर है वो ये है कि नाराजगी और भरमी। कई दफा हम नाराजगी और भरमी जो है हमें चला रही होती है। हम नाराज होते हैं और वो नाराजगी जो है हमें मोड़ रही होती है। जहां भी लेके जाए हम उस नाराजगी की वजह से जा रहे होते हैं। कहीं हम नहीं भी जाते तो उस नाराजगी की वजह से नहीं जाते। तो हमने समझना है कि ये कहीं वो कुव्वत मुहर्रिका तो नहीं है जो मुझे रोक रही है, मुझे चला रही है। आपको क्या चला रहा है, आपने बड़ा मोहतात होकर देखना। हो सकता है माजी में किसी ने आपके साथ बदसलूकी की हो सकता है
کہ آپ بار بار ان بدسلوکیوں کو اپنے ذہن میں دھراتے رہے ہیں، آپ نے انہیں ابھی تک معاف نہیں کیا ہے، آپ سخت خول کے اندر ہو سکتا ہے بند ہو گئے ہیں اور باہر نہیں نکل رہے، اور جس کی وجہ سے آپ کی ترقی بھی رک گئی ہے، آپ کام بھی نہیں کر پا رہے ہیں، آپ کو وہ چیز جو ہے وہ چلا رہی ہے کہ نہیں، آپ نے اگر منہ بگاڑنا ہے تو اسی وہ جو آپ کے ساتھ ماضی میں کسی نے آپ کے ساتھ سلوک کیا اور آپ اس کی وجہ سے ناراضگی میں آئے ہوئے ہیں، آپ ہو سکتا ہے اس ناراضگی کی وجہ سے بد مزاج ہو گئے ہیں۔ تو ایسا شخص جو ناراض اور بھرم ہونے والے شخص کو زیادہ نقصان جو ہے پہنچاتا ہے، یہ ایک بڑی خطرناک بات ہے، اس سے ہمیں نقصان پہنچتا ہے۔ آپ یہ ذہن میں رکھیں، جس سے آپ ناراض ہیں اس کو اتنا نقصان نہیں پہنچے گا جتنا نقصان آپ کو پہنچے گا جو آپ ناراض ہیں۔ پھر خوف کئی دفعہ مجھے اور آپ کو چلا رہا ہوتا ہے، ہمیں تحریک دے رہا ہوتا ہے، ہمیں ہماری سمت کو موڑ رہا ہوتا ہے۔ کتنے نوجوان ہیں جو خوف کی وجہ سے اگر میں نے یہ کر دیا تو کہیں میں ناکام نہ ہو جاؤں، میں کہیں میرا پیسہ ضائع نہ ہو جائے، میرا پیسہ ڈوب نہ جائے، کہیں مجھے لوگ شرمندہ نہ کریں۔ آپ شروع کریں، اس خوف کو اپنی زندگی سے نکالیں۔ خوف کہیں آپ کی سمت کو موڑ تو نہیں دیتا ہے۔ بہت دفعہ لوگ جاتے جاتے اچھے ٹریک پہ چل رہے ہوتے ہیں، ترقی کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک دم خوف جو ہے ان پر آ جاتا ہے اور ان کی سمت جو ہے وہ مڑ جاتی ہے۔ مجھے بہت سے لوگ آ کر کہتے ہیں سر میں یہ کر رہا ہوں اور مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں میں جو ہے نا میں ناکام نہ ہو جاؤں۔ میں کہتا ہوں نہیں، آپ ناکام نہیں، آپ کوشش تو کریں۔ آپ کو کسی نے بتا دیا کوشش کیے بغیر کہ آپ ناکام ہو جائیں گے؟ آپ ناکام نہیں ہوں گے۔ آپ کو جو چیز چلا رہی ہے پیچھے سے، جو آپ کا سٹیئرنگ پکڑے ہوئے اس کو آپ نے سائڈ پہ کرنا، وہ خوف ہو سکتا ہے، اس میں سے آپ کو نکلنا ہے۔ پھر مادہ پرستی کئی دفعہ لوگوں کو چلا رہی ہوتی ہے، ان کی زندگیوں کا محرک جو ہے وہ مادہ پرستی ہوتی ہے۔ پیسہ پیسہ پیسہ۔ میں آپ کو بتانا، صرف پیسہ آپ کو خوشی نہیں دیتا، پیسہ صرف خوشی نہیں دیتا۔ کئی دفعہ لوگ پیسہ حاصل کرنے کے بعد بھی ناخوش رہ جاتے ہیں، گاڑی حاصل کرنے کے بعد بھی ناخوش رہ جاتے ہیں۔ حقیقی خوشی جو ہے وہ کچھ اور ہے، آپ کو وہ ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، اور مادہ پرستی سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو پیسہ چلا رہا ہے تو آپ کو پیسے سے نکلنے کی ضرورت ہے اور اس حقیقی سمت میں آنے کی ضرورت ہے جس سمت میں آپ جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ وہ مادہ پرستی کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اس حصول میں وہ اپنی زندگی کے مقصد کو بھی بھول جاتے ہیں، اپنے گھر کو بھول جاتے ہیں، فیملی کو بھول جاتے ہیں، دوستوں کو بھول جاتے ہیں، ماں باپ کو بھول جاتے ہیں، اور جب وہ حاصل کر لیتے ہیں تو پھر وہ دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں مجھ سے دور ہو گئی ہیں۔ تو میں سوال پھر یہی ہے کہ مجھے کون سی چیز چلا رہی ہے، مجھے کون سی چیز جو ہے وہ تحریک دیتی ہے، مجھے ترغیب دیتی ہے یا مجھے ابھارتی ہے؟ کیا وہ خوف ہے، کیا وہ مادہ پرستی ہے، کیا وہ احساس جرم ہے، یا کیا وہ ناراضگی ہے، کیا وہ چیز ہے؟ پھر کئی دفعہ مجھے اور آپ کو جو چلا رہی ہوتی چیز ہے وہ پسندیدگی ہوتی ہے۔ میں نے پہلے تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا آپ کو، ایک نوجوان، ہمارے کلچر کی بات کر رہا ہوں، پاکستان کے کلچر کی یا انڈین کلچر کی بات کر رہے ہیں، ہمارے جو ملک ہیں ان میں نوجوان دوپہر 1-1 بجے 2-2 بجے 3-3 بجے بھی چھتوں پہ دھوپ میں جل رہے ہوتے ہیں، اور اس کے پیچھے پسندیدگی ہوتی ہے۔ کسی کو پسند کرتے ہیں اور اس کے صرف دیدار کی خاطر جو ہے وہ دھوپ میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ اسے چلا کون رہا ہے؟ اسے وہ محبت چلا رہی ہے جس محبت میں وہ چھت پر دھوپ میں اور جناب وہ ایسے بیٹھا ہوا ہے۔ ہمیں سمجھنا ہے مجھے کیا چلا رہا ہے۔ بہت سے نوجوان ہیں جو بڑے ذمہ دار ہیں، جو بڑے محتاط ہیں، اور جو اپنی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے اپنے ٹریک پر چل رہے ہیں، وہ ڈیل ویل نہیں ہو رہے ہیں، وہ پٹڑی سے اتر نہیں رہے ہیں۔ یہ وہ نوجوان ہیں جنہیں اصل میں مثبت سوچ چلا رہی ہے پیچھے، جو ان کے پیچھے مثبت سوچ ہے۔ آج آپ نے بھی غور کرنا ہے کہ آپ کو کیا چلا رہا ہے، آپ کا محرک کیا ہے، آپ کو کون سی چیز ترغیب دے رہی ہے، کون سی چیز آپ کو قوت دے رہی ہے، کون سی چیز آپ کو تحریک دے رہی ہے، یہ آپ نے غور کرنا ہے۔ اور اگر تو وہ منفی چیزیں ہیں جن سے آپ کو تحریک مل رہی ہے اور وہ آپ کو اب تک برباد کر رہی ہیں، آپ کو ان کو چھوڑنا ہے اور اپنی سوچ کو بدلنا ہے، مثبت سمت میں آنا ہے، اور ایسی جو ہے وہ آپ نے محرک تلاش کرنے ہیں جو آپ کو ترقی کامیابی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔